वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद इस्लामिक टीचर चैनल पर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप लोग जानते हैं कि पिछली क्लास में हमने मुरक्कबात को पढ़ा था। आज की क्लास में इंशाअल्लाह ताला हम हरकात को जानेंगे कि हमने हरकात को कैसे पढ़ना है, कि हरकात कौन कौन सी हैं और इनकी अदायगी किस तरह होगी। सबक स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप लोग इस्लामी टीचर चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। शुरू करते हैं आज का सबक। जैसे हमजा ज़बर आ, हमजा ज़ेर ई, हमजा पेश ऊ। मैंने आपको इसका पहले भी बताया था कि अलिफ खाली है तो वो अलिफ है। अलिफ के ऊपर अगर ज़बर ज़ेर या पेश या कोई हरकत आ गई है तो वो अलिफ नहीं रहता, वो हमजा बन जाता है। जैसे हमजा ज़बर आ, हमजा ज़ेर ई, हमजा पेश ऊ। हमजा ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा, जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा, ख्वा ज़बर ख्वा, दाल ज़बर दा, लाल ज़बर ज़ा, रा ज़बर रा, ज़ा ज़बर ज़ा, सीन ज़बर सा, शीन ज़बर शा, सा ज़बर सा, दा ज़बर दा, ता ज़बर ता, वा ज़बर ज़ा, ऐन ज़बर आ, गैन ज़बर गा, फा ज़बर फा, क़ाफ ज़बर क़ा, काफ ज़बर का, लाम ज़बर ला, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, वाव ज़बर वा, हा ज़बर हा, हमज़ा ज़बर हा, या ज़बर या ज़बर या। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, आ बा। दाल ज़बर दा, मीम ज़बर मा, दा मा। वाव ज़बर वा, रा ज़बर रा, वा रा। सीन ज़बर सा, लाम ज़बर ला, सा ला। या ज़बर या, रा ज़बर रा, या रा। या ज़बर या, दाल ज़बर दा, या दा। हा ज़बर हा, लाम ज़बर ला, हा ला। आइन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आ मा। लाम ज़बर ला, काफ ज़बर का, ला का। क़ाफ ज़बर क़ा, ता ज़बर ता, क़ा ता। पहले एक एक करके बताया गया है, फिर दूसरे लफ्ज़ को साथ में लाया गया ताकि जोड़ के भी पढ़ने का तरीका आ सके। बा ज़बर बा, सीन ज़बर सा, बा सा। नून ज़बर ना, सीन ज़बर सा, ना सा। सीन ज़बर सा, लाम ज़बर ला, मीम ज़बर मा, सा ला मा। इसको हम इस तरह भी पढ़ सकते हैं, सीन ज़बर सा, लाम ज़बर ला, सा ला, मीम ज़बर मा, सा ला मा। जैसे सालामा। रा ज़बर रा, ज़ा ज़बर ज़ा, रा ज़ा, क़ाफ ज़बर क़ा, रा ज़ा क़ा। जीम ज़बर जा, रा ज़बर रा, जा रा। बा ज़बर बा, जा रा बा। आइन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आ मा। लाम ज़बर ला, आ मा ला। मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, दा ज़बर दा, मा रा दा। जैसे मारा दा। ये हमने पढ़ा था ज़बर के बारे में, जो ज़बर ज़ेर पेश की जो पहली हरकत है ना ज़बर, ये हमने उसके बारे में पढ़ा गया। अब हम पढ़ते हैं ज़ेर के बारे में। जैसे हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, फा ज़ेर फी, जीम ज़ेर जी, हा ज़ेर ही, ख्वा ज़ेर खी, दाल ज़ेर दी, ज़ाल ज़ेर री, रा ज़ेर री, ज़ा ज़ेर ज़ी, सीन ज़ेर सी। ज़बर की आवाज़ ऊपर को जाती है, ज़ेर की आवाज़ नीचे को आती है। जैसे अगर इसके ऊपर ज़बर होती पढ़ना तो सीन ज़बर सा, अब ज़ेर है, सीन ज़ेर सी। इस तरह शीन ज़ेर शी, सा ज़ेर सी, दा ज़ेर ज़ी, क़ा ज़ेर ती, वा ज़ेर ज़ी, ऐन ज़ेर ई, गैन ज़ेर ग़ी, फा ज़ेर फी, क़ाफ ज़ेर क़ी, काफ ज़ेर की, लाम ज़ेर ली, मीम ज़ेर मी, नून ज़ेर नी, वाव ज़ेर वी, हा ज़ेर ही, हमज़ा ज़ेर ई, या ज़ेर ई,
یا زیر جی. یہ تھا ایک ایک کر کے. ایک ایک کو ہم نے کیسے ادا کیا ہے. اب نیچے آ گیا کہ جوڑ کے ہم نے اس کو کیسے پڑھنا ہے. جیسے حمزہ زیر ای با زیر بی ای بی. حمزہ زیر ای جیم زیر جی ای جی. واو زیر وی زا زیر زی وی زی. را زیر ری زا زیر زی ری زی. با زیر بی سین زیر سی بی سی. عین زیر عی نون زیر نی عی نی. با زیر بی صاد زیر سی بی سی. اگر ایک لفظ باریک آ جاتا ہے اور اگلا موٹا آ جاتا ہے تو ان دو ہم نے باریک کو باریک ہی پڑھنا ہے اور موٹے کو ہم نے موٹا ہی پڑھنا ہے. سوری حرف لفظ نہیں. جیسے با زیر بی صاد زیر سی عین زیر عی با زیر بی عی بی. قا زیر تی عین زیر عی عی عی. حا زیر حی عین زیر عی حی ای. نون زیر نی سین زیر سی نی سی. عین زیر عی صاد زیر سی عی سی. حمزہ زیر ای با زیر بی ای بی. لام زیر لی ای بی لی. اس کو ہمیں لمبا لمبا نہیں پڑھنا. ای بی لی. میم زیر می را زیر ری ضاد زیر دی می ری دی. جو باریک ہیں ان کو باریک ہی ادا کرنا ہے. جہاں جو گرین کلر کا ہے وہ موٹا ہے اور اس کو ہم نے موٹا ہی ادا کرنا ہے. شین زیر شی خا زیر خی را زیر ری شی خی ری. فا زیر فی لام زیر لی فی لی. میم زیر می فی لی می. سین زیر سی را زیر ری فا زیر فی سی ری فی. یہ ہم نے جانا تھا زیر کے بارے میں. اب ہم جانتے ہیں پیش کے بارے میں. جیسے حمزہ پیش او با پیش او. میں نے آپ کو بولا تھا کہ زبر کی آواز اوپر کو جانی ہے, زیر کی آواز نیچے کو آنی ہے. پیش کی آواز کے لیے ہم نے منہ کو تھوڑا سا گول گول کر لینا ہے. جیسے حمزہ زبر آ حمزہ زیر ای حمزہ پیش او. او کر کے جب پڑھا تو منہ ہمارا گلائی کی طرف چلا گیا. جیسے حمزہ پیش او با پیش بو تا پیش تو فا پیش سو جیم پیش جو حا پیش حو خا پیش خو دال پیش دو زال پیش زو را پیش رو زا پیش زو سین پیش سو شین پیش شو صاد پیش سو ضاد پیش دو طا پیش تو ظا پیش ظو عین پیش عو غین پیش غو فا پیش فو قاف پیش قو کاف پیش کو لام پیش لو میم پیش مو نون پیش نو واو پیش وو ہا پیش ہو حمزہ پیش او یا پیش یو یا پیش یو. یہ تھا ایک ایک کر کے پڑھا. اب ملا کے کیسے پڑھنا ہے وہ پڑھنا. فا پیش فو لام پیش لو فو لو. تا پیش تو لام پیش لو تو لو. حمزہ پیش او جیم پیش جو او جو. ہا پیش ہو نیم پیش مو ہو مو. میم پیش مو را پیش رو مو رو. قاف پیش قو دال پیش دو قو دو. حمزہ پیش او خا پیش خو او خو. غین پیش غو لام پیش لو غو لو. غین پیش غو میم پیش مو غو مو. عین پیش او میم پیش مو را پیش رو او مو رو. را پیش رو سین پیش سو رو سو لام پیش لو رو سو لو. جیسے روسولو. فا پیش فو صاد پیش سو فو سو لام پیش لو فو سو لو. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو زبر زیر اور پیش کا صحیح سے پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم نے ان کو کیسے پڑھنا ہے.